मसीह में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मसीह यीशु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत तकवीन की किताब 18 बाब 20 से 32 है। ऐ खुदावंद, खफा ना होना अगर मैं एक दफ़ा और अर्ज करूं। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दस के नाम से आमीन। एक रोज खुदावन ने इब्राहिम से कहा कि सदूम और हमूरा का शोर बढ़ गया और उनका जुर्म नहायत संगीन हो गया है। इसलिए मैं अब जाकर देखूंगा कि क्या उन्होंने सरासर वैसा ही किया है जैसा शोर मुझ तक पहुंचा है। नहीं तो मैं दरियाफ्त करूंगा। तब वो मर्द वहां से फिरकर सदूम की तरफ चले, पर इब्राहिम खुदावंद के सामने ही खड़ा रहा और नजदीक जाकर उससे कहा, क्या तू नेक को बद के साथ हलाक करेगा? क्या अगर 50 राजबाज आदमी उस शहर में हों, क्या वो भी सबके साथ हलाक होंगे? और उन 50 राजबाजों की खातिर अगर वो वहां हों, तो क्या तू उस मकाम को छोड़ ना देगा? ऐसा ना करना, ये तुझसे बेहतर है कि नेक को बद के साथ मार डाले और नेक जो है बद के बराबर हो जाए। ये तुझसे बेहतर है। तू जो तमाम दुनिया का हाकिम है, क्या रास्ते से इंसाफ नहीं करेगा? और खुदावन ने उसे कहा कि अगर मैं सदूम में शहर के अंदर 50 राजबाज पाऊं, तो मैं उनकी खातिर तमाम मकाम को छोड़ दूंगा। और इब्राहिम ने जवाब देकर कहा, देख, मैंने अपने मालिक के सामने बोलना शुरू किया, अगरचा मैं खाक और राख हूं। शायद 50 रासबाज से 5 कम हूं। क्या 5 कम होने की वजह से तू तमाम शहर को नेस्त करेगा? और उसने कहा, अगर मैं वहां 45 पाऊं तो उसे नेस्त न करूंगा। और फिर उसने उससे कहा, अगर वहां 45 पाए जाएं। उसने कहा, मैं उन 40 की खातिर भी उसे नेस्त ना करूंगा। फिर उसने कहा, ऐ खुदावंद, अगर मैं बोलूं तो खफा न होना, शायद वहां 30 पाए जाए। उसने जवाब में कहा, अगर मैं वहां 30 पाऊं तो मैं ये ना करूंगा। उसने कहा, मैंने अपने मालिक के सामने बोलने में गुस्ताखी की है। अगर वहां 20 पाए जाएं। वो बोला, मैं 20 की खातिर उसे नेस्त ना करूंगा। तब उसने कहा, खुदावंद, खफा न होना। अगर मैं फक्त एक दफा और अर्ज करूं कि अगर वहां 10 पाए जाएं। वो बोला, मैं 10 की खातिर भी उसे नेस्त न करूंगा। और जब खुदावंद इब्राहिम से बातें कर चुका तो चला गया और इब्राहिम अपने मस्कन को फिरा। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो। आमीन। आज का ज़बूर पढ़ा जाएगा। ज़बूर 137, पहली आयत से तीसरी, छठी से 8वीं आयत तक। जमाती जवाब, ऐ खुदावंद, जिस दिन मैंने पुकारा तूने मेरी सुन ली। ऐ खुदावंद, मैं अपने सारे दिल से तेरा शुक्र करूंगा, क्योंकि तूने मेरे मुंह का कलाम सुना है। मैं फरिश्तों के सामने तेरी मदद सराई करूंगा। मैं तेरे
میں تیری مقدس ہیکل کی طرف رخ کر کے سجدہ کروں گا۔ جماعتی جواب: اے خداوند، جس دن میں نے پکارا تو نے میری سن لی۔ تیری شفقت اور صداقت کے سبب سے تیرے نام کا شکر کروں گا، کیونکہ تو نے اپنے نام اور اپنے قول کو ہر شے پر فوقیت بخشی ہے۔ جس دن میں نے پکارا تو نے میری سن لی، تو نے مجھ میں تقویت بڑھائی۔ جماعتی جواب: اے خداوند، جس دن میں نے پکارا تو نے میری سن لی۔ یقیناً خداوند متحل ہے، پھر بھی پست حال پر نگاہ کرتا ہے اور مغرور کو دور سے پہچان لیتا ہے۔ حالانکہ میں دکھ کے بیچ چلتا ہوں تو بھی مجھے مضبوط رکھتا ہے۔ تو میرے قیدی کے قہر کے خلاف ہاتھ بڑھاتا ہے۔ جماعتی جواب: اے خداوند، جس دن میں نے پکارا تو نے میری سن لی۔ تیرا دست راست مجھے بچا لیتا ہے۔ خداوند میرے لیے آغاز کرتا کام انجام دے گا۔ اے خداوند، تیری شفقت ابد تک قائم ہے، اپنی دستگیری کو ترک نہ کر۔ جماعتی جواب: اے خداوند، جس دن میں نے پکارا تو نے میری سن لی۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سن جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ آج کی دوسری تلاوت مقدس پالوس رسول کا خط کلسیوں کے نام، دوسرا باب 12 سے 14 آیت۔ خدا نے ہمیں بھی اس کے ساتھ زندہ کیا ہے، اس نے ہمارے سب گناہ بخش دیے ہیں۔ اے بھائیو، تم مسیح کے ساتھ بپتسمہ میں داخل ہوئے اور اسی میں تم خدا کی قدرت پر ایمان لا کر، جس نے اسے مردوں میں سے زندہ کیا، اسی کے ساتھ جی اٹھے ہو، اور اس نے تمہیں بھی جو گناہوں اور اپنے جسم کی نامقدونی کے سبب سے مردہ تھے، اس کے ساتھ زندہ کیا، اور اس نے ہمارے سب گناہ بخش دیے، اور اس نے حاکموں کی وہ دستاویز مٹا ڈالی جو ہماری بابت اور ہمارے خلاف تھی، اور اس کو کیلوں سے صلیب پر جڑ کر سامنے سے ہٹا دیا۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ آج کی انجیل مقدس لوکا کے مطابق 11 باب 1 سے 13 آیت۔ مانگو تو تمہیں دیا جائے گا۔ یسوع ایک جگہ دعا کر رہا تھا، جب کر چکا تو اس کے شاگردوں میں سے کسی نے اس سے کہا، اے خداوند، ہم کو دعا کرنی سکھا، جیسا کہ یوحنا نے بھی اپنے شاگردوں کو سکھایا۔ اس نے ان سے کہا کہ جب تم دعا کرو تو کہو، اے باپ، تیرے نام کی قدوسیت ہو، تیری بادشاہی آئے، ہمارے روزانہ کی روٹی روزمرہ ہمیں دیا کر، اور ہمارے گناہ ہمیں بخش، کیونکہ ہم بھی اپنے ہر ایک قرض دار کو بخشتے ہیں، اور ہمیں آزمائش میں پڑنے نہ دے۔ اور اس نے ان سے کہا، تم میں سے کسی کا ایک دوست ہو اور وہ آدھی رات کو اس کے پاس جا کر کہے، اے دوست، مجھے 3 روٹیاں ادھار دے، کیونکہ میرا ایک دوست سفر کر کے میرے پاس آیا ہے اور میرے پاس کچھ نہیں کہ اس کے آگے رکھوں، اور وہ اندر سے جواب میں کہے کہ مجھے تکلیف نہ دے کہ اب
दरवाज़ा बंद है और मेरे बच्चे मेरे साथ बिछौने पर हैं। मैं उठ नहीं सकता कि तुझे दूं। मैं तुमसे कहता हूँ, अगर वो इस सबब से कि उसका दोस्त है उठकर ना दे सके, मगर उसकी बेहयाई के सबब से, तो जो कुछ दरकार है उसे देगा। बस मैं तुमसे भी कहता हूँ, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, खटखटाओ तो तुम्हारे लिए खोला जाएगा। क्योंकि हर एक जो मांगता है उसे दिया जाता है, और जो ढूंढता है वो पाता है, और जो खटखटाता है उसके लिए खोला जाएगा। तुम में कौन सा ऐसा बाप है कि जब बेटा रोटी मांगे तो उसे पत्थर दे, या मछली मांगे तो मछली के बदले उसे सांप दे, या अंडा मांगे तो उसे बिच्छू दे? बस जब तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीजें देना जानते हो, तो किस कदर ज्यादा तुम्हारा बाप, आसमानी बाप, उनको जो उससे मांगते हैं नेक रूह क्यों ना देगा। अंजील मुकद्दस के वसीला से हमारे गुनाह माफ किए जाए। ऐ मसीह तेरी सताइश हो। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। आमीन। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दस के नाम से आमीन। अजीज दोस्तों, आप सबसे गुजारिश है, इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करें, और बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। आमीन।